मेरी छोटी बहन ने हमें बहुत तंग किया। मैंने आपको बताया था कि हम 7 बहनें हैं और इस तरह मेरी एक बहन जो है वो कैंसर से फौत हो गई और एक मेरी छोटी बहन है। बाकी हम 5 बहनें हैं माशाल्लाह से। हम तो अल्लाह का शुक्र है सब ठीक ठाक हैं, लेकिन जो हमारी छोटी बहन है ना उसने हमें बहुत ज़्यादा तंग किया। तो अब भी वो कर रही है, ये नहीं है कि अब बाज आ गई है, अब भी वो बहुत ज़्यादा हमें तंग कर रही है, जिसकी वजह से हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं और हमने उसकी बहुत ज़्यादा टेंशन ली है। ये हमारी अम्मी अब्बू का घर है जहाँ वो रहती थी और अब यहाँ से वो चली गई है, लेकिन वो अभी भी आती है हमारे घर, नहीं अपने भाई के घर, क्योंकि उसने सिर्फ अपने भाई के साथ बना के रखी है, बाकी उसने सब को छोड़ दिया है। तो मैं यहाँ कहाँ से पे बात ख़त्म की थी कि सब ने उसको मना किया कि तुम ना आ जाओ, तुम ना आ जाओ। मेरे भाइयों ने, मेरे 2 भाई मलेशिया में होते हैं, दोनों ने कहा कि तुम ना आ जाओ चनेट इनके साथ। तो उसने कहा कि नहीं मैंने जाना है, मैंने जाना है। तो उसने हमें मुझे और मेरी बहन को छोड़ दिया और बाकी ये जो 3 बहनें हैं ना ये इकट्ठी हो गई, आपस में मिल गई। तो ये जो चौथी थी वो छोटी उसको साथ ले गई। तो वहाँ जाके हम नहीं मानते थे, हम कहते थे कि लड़का अच्छा नहीं है, क्योंकि मेरे अब्बू ने जब हमारी शादियाँ की थी तो अब्बू ने देख के की थी कि ये आलिम दीन है, पढ़ा लिखा है। और मेरे अब्बू ने ये नहीं देखा था कि इनकी ज़ात क्या है, अब्बू ने ये देखा था कि नमाजी है, परहेज़ी है। तो मेरे अब्बू ने हमारी शादियाँ कर दी थी और उसमें ये इस तरह की कोई बात नहीं थी। वो बिल्कुल ही नमाज क्या जैसे उसके पास से गुज़री ना हो, ऐसे था कि उनके घर में ना नमाज ना रोज़ा कुछ भी नहीं था। लेकिन हमारा तो बिल्कुल भी दिल नहीं था, बिल्कुल भी, कि उसकी वहाँ शादी हो जाए। लेकिन मेरी बहन ने इसलिए ना की थी कि नहीं ये अच्छा नहीं है, हम इंशाल्लाह इसकी शादी कहीं अच्छी जगह देख के, जैसे मेरे अम्मी अब्बू ने हमारी की है, अच्छी जगह देख के फिर करेंगे। लेकिन उसको थी जल्दी कि मेरी शादी हो जाए। अभी उसकी उम्र भी इतनी नहीं थी, तकरीबन 16 साल थी बस। हुई तो हमारी भी ऐसे ही थी, लेकिन ये है कि हमें फिर हमारे अम्मी अब्बू थे, कोई बात वगैरह होती थी तो मेरे अम्मी अब्बू ख़त्म कर देते थे। लेकिन और कौन संभालता है, और तो कोई भी नहीं। अगर किसी ने कुछ करना है तो अपने सर पे ही करना है माँ बाप के बाद। लेकिन माँ बाप का ये होता है कि माँ बाप हर चीज़ को संभाल लेते हैं। सॉरी मैंने आज फिर सलाम नहीं किया। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो ये अभी भाई का घर बनाया था ना, अभी भाई की शादी की थी ना, तो उस वक्त ये सारा घर तैयार करवाया था, तो फिर इसकी वीडियो बनाई थी। ये मेरी अम्मी अब्बू का घर है, यहाँ पे हमारी बचपन की यादें हैं। तो सब कहते हैं कि इस घर को सेल कर दो, लेकिन हमारा बिल्कुल दिल नहीं करता कि हम इस घर को सेल करें, क्योंकि यहाँ पे हम बड़े हुए पले बड़े, और मेरे अम्मी अब्बू ने हमें पढ़ाया लिखाया इसी घर में। तो हमारा दिल बिल्कुल नहीं करता कि हम इसको सेल करें। तो आपकी भी अगर इस तरह की अम्मी अब्बू का घर है तो आपने भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि माँ बाप का घर जो होता है ना वहाँ बहुत ज़्यादा यादें जुड़ी होती हैं कि अम्मी वहाँ बैठती थी, अब्बू वहाँ बैठते थे, वहाँ ये होता था कि अब ने ये बात की थी, वहाँ बैठकर अम्मी ने ये बात की थी। तो इस तरह अम्मी अब्बू का घर तो कभी भूलता ही नहीं है। तो वो फिर मेरी बहन जो है वो चली गई चनेट, तो गई है तो अभी 1 महीना भी नहीं गुजरा तो उसकी शादी हो गई। तो फिर ये जो चनेट वाली मेरी बहनें हैं इनकी हमारे साथ बिल्कुल भी सुलह नहीं थी, हमारी आपस में लड़ाई थी कि हम इनके साथ बिल्कुल हमारा बोल चाल ख़त्म था। फिर जो मेरी सबसे छोटी बहन है ना, उसकी जब चौथी बेटी हुई ना, तो हमें पता चला कि उसकी 4 बेटियां हो गई हैं। तो हमें ना बहुत ज़्यादा दुख हुआ तो इस बात का ना, तो हमने ना फिर अल्लाह की रज़ा समझ के ना हमने उनके साथ सुलह कर ली। तो वो जो छोटी थी ना वो फिर खुद ही आई, तो माफ़ी शाफ़ी कुछ भी नहीं मांगा। तो लेकिन ना फिर हमने उसको भी माफ़ कर दिया। तो अभी फिर पिछले दिनों आई तो इसने कहा कि मेरा मियाँ मुझे इस तरह करता है, मेरा मियाँ मुझे मारता है, मुझे कहीं आने जाने नहीं देता। वाकई वो बात उसकी बिल्कुल ठीक है कि वो ना आने जाने कहीं भी नहीं देता उसको ना, वो हर वक्त घर में रहती है। अगर बहनों के घर आना भी है ना तो उसने साथ ही आना है और साथ ही लेके चले जाना। इधर अम्मी अब्बू के घर भी आई है ना वो, तो उसने उसको अकेले नहीं आने देना, उसने खुद साथ आना है और साथ ही लेकर चले जाना है।
تو وہ کہتی تھی کہ میں اکیلی ہوں، تو میرا بھائی جو ملیشیا میں تھا نا، تو وہ کہتا تھا جب وہ آ جائے گی نا تو پھر میں تمہیں وہاں چھوڑاؤں گا، اب تمہارے بہنوئیوں کا گھر ہے، بہنوں کا گھر ہے، اب تم کیسے وہاں جا سکتی ہو؟ تو لیکن وہ کہتی تھی چلو ٹھیک ہے، جب میرا بھائی آئے گا تو پھر تو میں آ ہی جاؤں گی۔ جب بھائی آیا تو اس وقت بھی اس نے نہیں چھوڑا، اس نے کہا کہ نہیں میں خود ہی ساتھ آؤں گا اور خود ہی ساتھ لے کر چلا جاؤں گا۔ تو ایسے ہی اس کو پیسے بھی نہیں دیتا تھا۔ ایک مرتبہ میرا بھائی چھوٹا جو ہے نا وہ لینے گیا تو زبردستی اس نے کہا کہ میں نے اس کو لے کر ہی جانا ہے، جو مرضی ہو جائے۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے لے جاؤ پھر۔ تو اس نے اس کی ایک چھوٹی بیٹی بھی نا، اس نے اپنی بیٹی کو 1000 روپیہ دیا۔ تو اس نے کہا کہ نہیں تم ایسا کرو کہ وہ پکڑ نہیں رہی تھی اس کی بیٹی، اس نے کہا جو اس کے پاس بیٹھی تھی اس کی خالہ، اس نے کہا کہ یہ تم ایسا کرو، یہ تم اس کو ایمن کو دے دو، اس کا نام ایمن تھا۔ تو کہتا کہ اس کی 1000 روپے کی قید ہے جو میں اس کو 1000 دوں۔ تو اس کو اتنا دکھ ہوا کہ اس نے مجھے تو 1000 کی اوقات سنا دی ہے۔ ہم نے نا ایسے ہی اپنے بڑے بھائی جو ملیشیا میں ہوتے ہیں ان کو یہ بات بتائی کہ اس طرح نا ایمن اپنے گھر میں بہت زیادہ دکھی ہے، تو آپ اس کا ساتھ دو، آپ اس کو نا ہم اس کو یہاں پہ بٹھا لیتے ہیں کہ اس کو نا تھوڑا سبق سکھاتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے گا نا تو پھر اس کو لے جائے گا۔ تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں خرچہ وغیرہ بھیج دیتا ہوں، تو تم اس کو لے آؤ ایمن کو۔ تو وہ میرا بھائی لینے گیا تو وہ آنے نہیں دے رہا تھا۔ تو میری جو چنیوٹ والی بہنیں تھیں، تو میری بہن نے کہا کہ اگر تم نے وہ کہہ رہی تھی ہم نے نہیں جانا، تو میری بہن نے کہا شادی تو تم نے کی ہے نا، اب اس کو لے کے بھی آؤ ساتھ۔ پھر وہ دونوں تینوں گئے اور اس کو لے کے آئے۔ تو ادھر ہمارے گھر 10-15 دن تقریباً 20 دن ہی رہی ہے وہ۔ تو جو میرے ملیشی والے بھائی ہیں انہوں نے ماشاءاللہ سے پیسے وغیرہ بھی بھیجے، اس کا خرچ سارا انہوں نے بھیجا۔ اور اوپر ہمیں آ کے کہتی تھی کہ میں نے نہیں جانا اس کے ساتھ، میں نے ادھر ہی رہنا ہے آپ لوگوں کے ساتھ۔ اور نیچے جا کے بھائی کو کہتی تھی کہ میں نے وہاں پہ جانا ہے، مجھے بھیج دو، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ تو جب ہمیں پتہ چلا تو ہمیں اتنا دکھ ہوا۔ میں نے کہا کہ تم نے ہمارے ساتھ ایسا کیوں کیا، تم ہمیں ہی کہہ دو کہ میں نے وہاں پہ جانا ہے تو ہم تمہیں لے کے ہی نہ آتے۔ ہمیں کون سا شوق تھا تمہیں لے کے آنے تھا، ہم نے کون سا تمہارا اچار ڈالنا تھا جو تم نے ہمارے ساتھ ایسا کیا کہ ہمیں بھی ان کی نظر میں برا بنایا اور خود بھی بری بنی، اور اب تم خود اس کے ساتھ اچھی ہوگی اور ہمیں سب کو تم نے ایک طرف پھینک دیا۔ تو اب ہمارا کسی کا بھی اس کے ساتھ نا کہ بول چال بالکل ختم ہے۔ ہم نے کہا ہم نے تو اب اس کے ساتھ صلح کرنی نہیں ہے نا بالکل۔ لیکن جو چھوٹا بھائی ہے نا اس کے ساتھ بھی ہماری ناراضگی تھی کہ اس نے ہمیں پوچھا بھی نہیں اور اس کو بھیج دیا۔ لیکن اب پچھلے دنوں میں اس کا ایکسیڈنٹ ہوا بیچارے کا، اور اس کے نا گھٹنا ٹوٹ گیا تھا، ٹوٹا نہیں تھا کہ اندر سے نا ماس پھٹ گیا تھا۔ تو پھر ہم نے کہا کہ اب کیا کیا جا سکتا ہے۔ تو پھر بھی ہمیں دکھ ہوا، کیونکہ جو بہنیں ہوتی ہیں نا وہ دل کی بہت نرم ہوتی ہیں بھائیوں کے لیے، خاص کر بھائیوں کے لیے۔ تو پھر ہم گئی تھی ساری اس کا پتہ کرنے بھائی کا۔ تو پہلے بیچارے کا کوئی کام وغیرہ نہیں تھا، اوپر سے اس کا گھٹنا خراب ہو گیا، تو وہ بیچارہ چارپائی پر پڑ گیا اور ہمیں بہت زیادہ دکھ ہوا۔ پھر ہم اس کا پتہ کرنے گئی تھی، لیکن بہن کے ساتھ ہماری کوئی صلح نہیں ہے اور نہ ہی ہم نے کرنی ہے، نہ ہی کوئی ہمارا ارادہ ہے کرنے کا۔ تو یہ اسی کا نکاح تھا، جب یہ بید وغیرہ لے کے آئے تھے۔ تو یہ جب اس کی شادی تھی تو یہ مکان وغیرہ بھی اس وقت ہی تیار کروایا تھا سارا، اوپر سے بھی نیچے سے بھی سارا ماشاءاللہ۔ اوپر جو میری بہن رہتی ہے اس نے کروایا تھا، اور نیچے جو ہے وہ بھابھی اور بھائی رہتے ہیں، تو نیچے سے میرے بھائی نے تیار کروایا تھا۔ ماشاءاللہ سے گھر تو بہت زیادہ پیارا بنا ہوا، پہلے ہی پیارا تھا، جب اوپر سے کلر وغیرہ ہو گیا تو پھر اور پیارا ہو گیا، کیونکہ ماں باپ کے گھر تو جیسا بھی ہو وہ پیارا ہی ہوتا ہے۔ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا اور میری ویڈیو کو ضرور لائک کرنا اور شیئر کرنا، اور آپ بتانا کہ آپ کو میری یہ باتیں کیسی لگیں، آپ نے مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے۔ اور یہ ہے کچن میری بہن کا ماشاءاللہ بہت پیارا۔ تو میری جو بہن ہے اس کی ہمارے ساتھ کوئی صلح نہیں ہے اور نہ ہی ہم نے کرنی ہے انشاءاللہ کبھی۔
किसी मोड़ पर भी, क्योंकि वो इधर की बातें उधर बताती है और उधर की ससुराल वालों की हमें बताती है और हमारी ससुराल वालों को बताती है कि इन्होंने मेरे साथ ऐसे किया तो ऐसे किया। कहती तुम तो मुझे बेच रहे थे यहाँ लाकर, तुम तो मुझे बेच रहे थे, तुम तो ये कर रहे थे। बहुत दुख हुआ ना उसकी बातें सुन के कि हमें तो उसके साथ कोई लालच भी नहीं था, हम तो उससे वैसे भी इतना करते थे कि ये हमारी छोटी बहन है, हमने उसके साथ बहुत ज़्यादा प्यार किया, लेकिन ना उसने हमें धोखा ही दिया। तो अब हमने बस बिल्कुल ख़त्म कर दिया। हमने कहा बेशक हमारी तरफ से जी ये मरे, लेकिन अब हमने इसके साथ बिल्कुल भी सुलह नहीं करनी इंशाल्लाह। तो क्योंकि वो सुलह करने के लायक है ही नहीं, वो है ही इस लायक कि उसको ना वहाँ पे जो उसके साथ कर रहे हैं ना वो ठीक कर रहे हैं। बस अब हमारे ज़हन में बस यही है। तो अब इंशाल्लाह हम कभी भी उसके साथ सुलह नहीं करेंगे। हमारा तो इतना दिल खट्टा हो गया ना, सारी बहन हो गई उसकी तरफ से, जो जो जिन्होंने पहले उसकी शादी की थी ना, वो उनकी भी नहीं बनी, ना वो हमारी बनी है ना वो उनकी बनी है, किसी की नहीं वो बनी। अल्लाह ताला इसको हिदायत दे। तो इस तरह का जो बंदा होता है ना, जो इधर की उधर लगाता है और उधर की इधर लगाता है, उसकी बनती किसी के साथ भी नहीं है। वो फिर आखिर एंड पे आके अकेला ही रह जाता है। तो इस तरह फिर वो भी आई हुई थी, जब भाई का एक्सीडेंट हुआ ना, वो भी आई हुई थी भाई का पता कर रहे हैं।